अहम इमारतों का मुकम्मल ऑडिट अब इख्तियारी नहीं लाजमी होगा। सिंध हुकूमत का ऐलान। वज़ीर आला ने कहा तमाम इमारतों को आग से बचाव के जदीद निज़ाम से लेस होना चाहिए। एमरजेंसी अखराज की वाज़ेह अलामतें लाजमी होंगी। इक़दाम से जान व माल के तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाएगा। गवर्नर साहब, आपका काम सिर्फ हेडलाइंस में आना और अपनी तशहीर करना है। तर्जुमान सादिया जावेद कहती हैं, आप अपनी गैर जिम्मेदाराना हरकत से कराची वालों को तकलीफ पहुंचा रहे हैं। विफाक गवर्नर ऑफिस को टिकटॉक का सब ऑफिस बनने से बचाए। और बन्नू ईदगाह रोड से 3 किलो वजनी रिमोट कंट्रोल बम बरामद। बम डिस्पोजल स्क्वाड फौरी तलब। देसी सख्ता आईईडी नकारा बना दी। पुलिस का इलाके में सर्च ऑपरेशन। बालाई इलाकों में बर्फबारी से जिंदगी मफलूज, रास्ते बंद, मवासलात का निज़ाम दरहम बरहम। एबटाबाद छांगला गली के करीब सयाह बर्फ में फंस गए, खवातीन और बच्चे भी शामिल। वादिय नीलम, ताओबट, हलमत और दीगर इलाकों में बर्फबारी। शांगला में शदीद बर्फबारी के 2 रोज बाद भी सड़कें बंद। लहू जमा देने वाली सर्दी से लोग घरों में महसूस। सर्दी का एक और शदीद स्पेल एंट्री देने को तैयार। खैबर पख्तूनख्वा के बालाई इलाकों में आज से मजीद बर्फबारी और बारिश की पेशगोई। पंजाब में कल और 27 जनवरी को बरसात मुतवक्के। बलूचिस्तान में बारिश और बर्फबारी की पेशगोई। कराची में सर्द हवाएं, दर्जा हरारत 8 डिग्री रिकॉर्ड। शदीद और मुसलसल बर्फबारी के बायस तीरा में मामूलात ज़िंदगी मुतासिर। पाक फौज का मुकामी आबादी की मदद और रोज़मर्रा ज़िंदगी की बहाली के लिए रिलीफ ऑपरेशन बिला तात्तुल जारी। बर्फ में फंसने वाली मुतअद्दिद गाड़ियों को निकाल लिया गया। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर मरी के सयाहती मुकामात पर ट्रैफिक बहाल। 30 घंटे की बर्फबारी के बाद स्नो क्लियरेंस ऑपरेशन मुकम्मल। मरी की सड़कों पर 2 फीट बर्फ पड़ी थी। 48 छोटी बड़ी सड़कों को क्लियर कर दिया। गुल प्लाजा सर्च ऑपरेशन सुबह से मुअत्तल, आज मुकम्मल करने का कहा गया था। 9 रोज बाद भी तमाम वाक़यात को न निकाला जा सका। लवाहिकीन की बेकरारी में इजाफा। कराची में एक ही खानदान के 4 अफराद समेत 6 अफराद के जनाजे। शनाख्त के बाद मोहम्मद अतहर की सक्खर में तदफीन। जामहक अफराद की तादाद 73 हो गई। 25 अफराद की शनाख्त। सानहे में 82 अफराद लापता हुए थे। 9 दिन हो गए, हमारा बच्चा नहीं है। 2 बच्चे, बाप का हाल देखो। ये लोग क्या कर रहे हैं? ये लोग क्या कर रहे हैं? हुकूमत हमारे बच्चे की देखभाल दे दो। हमारे जो बाकियात है कुछ निशानी मिल जाए, बस हम थोड़ा ठंडक हो जाएगी। बस ये आखिरी एक बात हुई थी बस कि अब्बू अम्मी मेरी जान बचा लो, मेरे को कुछ समझ में नहीं आ रहा है। हमारे बेटे को ढूंढो, 9 रोज से धक्के खा रहे हैं। लापता इमरान के वालिदैन की फरियाद। कहा सानहे की रात 10 बजे बेटे ने कहा देर से आऊंगा। आरिफ के वालिद बोले बेटे ने आखिरी गुफ्तगू में कहा मेरी जान बचा लो, लाश नहीं तो बाक़ियात दे दें, तसल्ली मिल जाएगी। मेरे को 9वां-10वां दिन जा रहा है, मैं रोज आ रहा हूँ, रोज धक्के पड़ते हैं, रोज मैं घर चला जाता हूँ वापस। मुझे कुछ भी नहीं मिल रहा, मुझे कुछ चाहिए भी नहीं, मुझे सिर्फ मेरा बच्चा ही चाहिए। लिहाजा मेरा बच्चा मुझे मिल जाए, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। बेशर्मो, 90 लाशों पर तो बात करो। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी कहते हैं टैक्स के पैसों से अदायगी करके कौन से एहसान कर रहे हो, ये तुम्हारा फर्ज है। लवाहिकीन को चक्कर न लगवाएं, काउंटर बनाकर मदद की जाए। अगर ब्लेम गेम करना है तो आओ वो भी करें। सानेहा गुल प्लाजा में 100 लोगों की जानें गई, गिनती मुकम्मल की जाए। फारूक सत्तार का मुतालबा। कहा वज़ीर आला और मेयर कराची मुतासरीन को एतमाद मिले। मुनम जफर ने कहा 9 दिन गुजरने के बाद भी बाक़ियात नहीं मिली। अवाम जीने का हक मांग रहे हैं। बिल्डिंग कंट्रोल के कवानीन कहाँ हैं? लाहौर गुलबर के होटल में आग लगने के वाक़ये के 2 नामजद मुल्ज़िमान कामिल और बिलाल गिरफ्तार। होटल मालिक नदीम मिर्जा समेत 6 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज। गिरफ्तारी के लिए छापे जारी। FIR के मुताबिक होटल की बेसमेंट में गैर कानूनी बॉयलर लगा हुआ था, जिसे गैस कनेक्शन भी गैर कानूनी दिया गया। बॉयलर चलाने वाला ना तजर्बेकार था। सेफ्टी इक़दामात पूरे ना होने का नोटिस दिया गया था। वादी तीरा खाली कराने से मुतालिक गलत खबर चलाई गई। नकल मकानी को फौज से जोड़ना गलत है। वफाकी वजीर अता तालड़ की मीडिया से गुफ्तगू। कहा झूठे प्रोपेगेंडे का सख्ती से नोटिस लिया है। KP हुकूमत सूबे के हालात पर तवज्जो दे।
تیرا کے حوالے سے نوٹیفیکیشن واپس نہ لیا گیا اور معافی نہ مانگی تو آفریدی قوم کا جرگہ بلاؤں گا، سہیل آفریدی کی دھمکی، کہا پختون قوم کا جرگہ بھی بلایا جائے گا، بات غلط ہوئی تو نقل مکانی کرنے والے متاثرین کو خود تیرا لے کے جاؤں گا۔ شازیہ مریکی سول اسپتال حیدرآباد آمد، سانگھڑ میں زیادتی کا شکار بچی کی عیادت کی، کہا وہ بھی ماں ہیں، دکھ سمجھ سکتی ہیں، واقعے پر بورڈ بنایا ہے، پولیس کی کوتاہی ہوئی تو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ چیچا وطنی میں گھریلو رنجش پر فائرنگ، 2 افراد جاں بحق اور 2 زخمی، پولیس کا ایکشن، 3 ملزمان گرفتار۔ T20 ورلڈ کپ کے لیے 15 رکنی قومی اسکواڈ کا اعلان، سلمان آغا قیادت کریں گے، بابر اعظم اور شاہین آفریدی ٹیم میں شامل، سائم ایوب، فخر زمان، خواجہ نافع، عثمان خان بھی شامل، شاداب، محمد نواز، فہیم اشرف کی بھی انٹری، حارث رؤوف، محمد رضوان، حسن نواز، وسیم جونیئر جگہ بنانے میں ناکام، ایونٹ 7 فروری سے شروع ہوگا۔ ہم سلیکٹرز ہیں، ہمارا کام ہے ٹیم کو سلیکٹ کرنا اور گورنمنٹ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے تو ڈیفینیٹلی انہوں نے ہی کرنا ہے، ڈیفینیٹلی ول ویٹ فار دیئر ڈیسیژن۔ بابر کنڈیشنز کے حساب سے ڈیفینیٹلی از دی موسٹ کنسسٹنٹ بیٹسمین۔ T20 ورلڈ کپ میں شرکت کا فیصلہ حکومت نے کرنا ہے، ہم سلیکٹر ہیں، ہمارا کام ٹیم منتخب کرنا ہے، رکن سلیکشن کمیٹی عاقب جاوید کہتے ہیں چیلنجنگ کنڈیشنز میں بابر اعظم کا ہونا ضروری ہے۔ بنگلہ دیش T20 ورلڈ کپ سے باہر، BCB نے ICC کا فیصلہ تسلیم کر لیا، ہنگامی اجلاس میں تنازع کو مزید طول نہ دینے کا فیصلہ، بنگلہ دیشی بورڈ کسی فورم پر معاملے کو نہیں اٹھائے گا۔ کیا ایران پر پھر حملہ ہونے والا ہے؟ غیر ملکی میڈیا کے مطابق سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنئی تہران میں بنکر میں چلے گئے، امریکی سینٹ کام چیف اسرائیل پہنچ گئے، امریکہ کینیڈا کی تل ابیب کے لیے پروازیں منسوخ، جرمنی، آسٹریا، فرانس اور نیدرلینڈز کے آپریشن محدود۔ اسرائیلی عوام نتن یاہو حکومت کے خلاف پھر سڑکوں پر نکل آئے، تل ابیب میں بڑا مظاہرہ، 7 اکتوبر 2023 کے حملوں کی تحقیقات کے لیے آزاد ریاستی کمیشن قائم کرنے کا مطالبہ۔ وینزویلا کے صدر کی گرفتاری کیسے ہوئی؟ امریکی صدر نے دفاعی نظام کو ناکارہ بنانے والے خفیہ ہتھیار کا نام بتا دیا، کہا 3 جنوری کو امریکی فوج نے ڈسکمبوبیولیٹر کا استعمال کیا، وینزویلا کے پاس روسی اور چینی راکٹ تھے، بٹن دبایا لیکن استعمال نہ کر سکے۔ روس یوکرین 2 روزہ مذاکرات ابوظہبی میں ختم، بات چیت مثبت ماحول میں ہوئی، یوکرینی صدر نے کہا سہ فریقی مذاکرات تعمیری رہے، امریکہ کے مطابق مذاکرات کا ایک اور دور ابوظہبی میں اگلے ہفتے ہوگا۔ البانیہ میں نائب وزیر اعظم پر مالی بدعنوانیوں کے الزامات، فرد جرم عائد ہونے کے بعد حکومت مخالف احتجاج تیز، مظاہرین نے سرکاری عمارت پر پیٹرول بم پھینکے، پولیس کی شیلنگ اور واٹر کینن کا استعمال۔ ہوائی میں آگ کا فوارہ، کلاؤیا آتش فشاں پھر پھٹ پڑا، 480 میٹر بلند لاوا نکلنے لگا، امریکی جیولوجیکل سروے کے مطابق کلاؤیا 2024 سے وقفے سے پھٹ رہا ہے۔ امریکی ریاست فلوریڈا میں گھڑ دوڑ، اسکپی نامی گھوڑے نے میدان مار لیا، فاتح جوکی کو $3 ملین ملے۔